अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, पाकिस्तान में आजकल दुआ ज़ारा केस बहुत हाई प्रोफाइल सूरत इख्तियार कर गया है और इस केस को इतना हाई प्रोफाइल बनाने में जो है वो सोशल मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है। सोशल मीडिया ने जहां इस केस को इतना इन्हेंस किया और इस केस को इतना ज़्यादा टाइम दिया और इस केस को इतना ज़्यादा हाईलाइट किया कि अदालतों को भी इसके ऊपर कार्रवाइयाँ करनी पड़ रही हैं। इसके अलावा जो है वो पुलिस को भी इस केस पर बहुत मेहनत करनी पड़ गई है। अच्छा दोस्तों, जहां ये सब कुछ इतना हाईलाइट हुआ और ये केस हाई प्रोफाइल बना, वहीं दुआ ज़हरा के पेरेंट्स की ज़िंदगी अजीरन हो गई। जी दोस्तों, वो भी की इसी सोशल मीडिया ने। दुआ ज़हरा के बाप के ऊपर जो है सैयद मेहदी अली काज़मी साहब जो हैं उनके ऊपर कीचड़ उछाला गया सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि उन्होंने अपनी बेटी को वापस पाने के लिए या अपनी बेटी से मिलने के लिए मुतालबात किए। उनके मुतालबात को रद्द करने का क्या तरीका निकाला गया कि उन पर बहुत से इल्ज़ामात की बौछार कर दी गई। उनकी किरदार कशी, उनके ख़ानदान की किरदार कशी, उनकी शादी को लाकर कटहरे में खड़ा कर दिया गया और कई तरह से बहुत से तरीके से जो है उन्हें ज़िच किया गया। उनकी इज़्ज़त नफ्स को ठेस पहुंचाई गई सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि उन्होंने अपनी बेटी से मिलने का मुतालबा किया और उन्होंने बारहा ये कहा कि मुझे लगता है, मेरा ख़याल है, मुझे महसूस होता है कि ये गैंग है। उन्होंने ये कहीं भी दावे से नहीं कहा कि ये गैंग है और ये गैंग ही है जिन्होंने दुआ ज़हरा को अगवा कर रखा है। उन्होंने यही कहा, ज़ाहिर है हर वालिदैन जो होते हैं वो अपने औलाद के लिए बहुत पॉसेसिव होते हैं और उन्हें हक़ है अगर जो है उनकी बच्ची या उनका बच्चा लापता हो जाए और उन्हें हक़ है उसे ढूंढने का और जिनके पास से वो बरामद हो जाए वहाँ से वापस हासिल करने का या कम से कम मुकम्मल मालूमात हासिल करने का। अब जब उन्होंने सवाल उठाए और उनकी मदद में कुछ यूट्यूबर्स ने भी सवाल उठाए तो इस चीज़ के लिए जो है दुआ ज़हरा जिनके पास है वहाँ से कुछ जो है वो जर्नलिस्ट और यूट्यूबर्स जो हैं वो इतने बड़े महाज पे खड़े हुए कि उन्होंने बदले में जो है वो दुआ ज़हरा के वालिद को टारगेट किया। दुआ ज़हरा के वालिद को टारगेट करने की असल वजह क्या थी? असल वजह ये थी कि इस केस में जिन लोगों ने दुआ के ससुराल की तरफ से, जिसे सो कॉल्ड ससुराल कहा जा रहा है, ज़हीर फैमिली, दुआ से जिसका निकाह हुआ है, उस ज़हीर की तरफ से जो लोग जो है वो मीडिया पर आकर बयानात दे रहे थे और रिपोर्ट्स दे रहे थे, उनको जब दुआ ज़हरा की तरफ से या उसके अलावा अलग से भी कोई जो है वो जर्नलिस्ट जो है वो करता था, चैलेंज करता था कि भाई इस चीज़ की हमें अब इस चीज़ का अब हमें सबूत चाहिए, दुआ की जिससे शादी हुई है उस लड़के को दिखाया जाए, दुआ कैसे उस सिटी गई ये बताया जाए। इस किस्म के सवालात के ऊपर जो है वो ज़हीर की तरफ से बात करने वाले यूट्यूबर्स ने जो है वो पर्सनली होकर दूसरों पर अटैक करना शुरू किया, लोगों की चिड़ें रखना शुरू की, किसी को जामे शीरी कहना शुरू कर दिया, किसी को बिरयानी खाकर जाने का मशवरा देना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि कराची सिटी के बारे में भी बहुत सी अजीब अजीब सी बातें बोली गई कि वो जी बड़ा गंदा सिटी है और उसमें हर वक्त बदबू होती है और वहाँ मछलियों की स्मेल होती है। बहुत सी और भी बातें इस चीज़ में लाई गई, मतलब पर्सनली लिया गया इस सारे कुछ को। और जब दूसरे यूट्यूबर्स ने आपस में जो है वो ज़हीर के यूट्यूबर्स के ऊपर अटैक किया और एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात आयद किए, तो इस सब कुछ की सज़ा भुगती दुआ के वालिद सैयद मेहदी अली काज़मी ने। जी, उनकी पर्सनल लाइफ को तभी जो है वो मीडिया पर लाया गया, सच झूठ जो कुछ भी है यहाँ मिक्स किया गया और उन्हें इतना प्रेशराइज़ किया गया, इतना ज़िच किया गया, इतना ज़लील और रुसवा किया गया कि वो बिलाखिर कुरान पाक जो है वो मीडिया पर लाकर अपने सर पर रख कर गवाहियाँ देते रहे कि मैं कुरान को हाज़िर नाज़िर जानकर, मैं अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जानकर मैं यहाँ गवाही देता हूँ कि मुझ पर लगाए गए ये सारे इल्ज़ामात जो हैं ये झूठे हैं। दोस्तों, इस सब कुछ को देखने के बाद मेरा बहुत दिल खफा हुआ, बहुत ज़्यादा दिल उदास हुआ, बहुत ज़्यादा दिल दुखा। आपको क्या लगता है इस चीज़ का हमारे माशरे पर क्या असर पड़ा होगा? अभी कुछ ही अरसा पहले तो हम लोगों ने हमारे मुल्क में अपने बच्चों के लिए आवाज़ उठाना, ख़ास तौर पर बेटियों के लिए आवाज़ उठाना शुरू की थी। पहले तो किसी की बेटी अल्लाह ना करे इस तरह घर से चली जाए तो उस बात को दबा लिया जाता था, छुपा लिया जाता था, या बेटियों के साथ अल्लाह ना करे कोई जुल्म ज़्यादती हो जाए तो उस चीज़ पर पर्दा डालने की कोशिश की जाती थी। अभी तो लोगों में हौसला आया था बात करने का और इस तरह जो है वो आवाज़ बंद कर दी गई, इस तरह इनके मुँह पर हाथ रख दिए गए, इस तरह इनका गला घोंटने की कोशिश की गई कि बाकी लोग भी हिम्मत हार जाएं।
مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کہاں کی جرنلزم تھی جو ہمارے یوٹیوبرز نے کی، یہ کہاں کی انسانیت تھی کہ بجائے اس کے دیکھیں اب جب لاپتہ ہوئی ہے مہدی کاظمی کی بیٹی لاپتہ ہوئی ہے تو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا. بچی برآمد ہوئی، بچی مل گئی تو اس کے بعد انہیں بتانا چاہیے تھا یوٹیوبرز کو یا جو جرنلسٹ ہیں ہمارے ان کو چاہیے تھا کہ وہ ظہیر کی فیملی کی انویسٹیگیشن کرتے. یہاں میڈیا پر ظہیر کا گھر دکھایا جاتا، ظہیر کی ماں دکھائی جاتی، اس کا انٹرویو کیا جاتا، جس گھر میں دعا زہرا کو رکھا گیا وہ گھر دکھایا جاتا، پنجاب یونیورسٹی جہاں اس بچی نے پناہ لی تھی وہ جگہ دکھائی جاتی، بجائے اس کے کہ یوٹیوبر جہاں یہ ثابت کر رہے ہیں زبانی کلامی کہ ظہیر کوئی گینگ نہیں ہے، ظہیر کی فیملی کا کسی گینگ سے تعلق نہیں ہے، اس چیز کے ثبوت لانے کے بجائے الٹا دعا زہرا کے والدین کو پریشرائز کیا گیا، ان کی شادی پر، ان کے رشتہ داروں پر، ان کی گزشتہ زندگی پر انگلیاں اٹھائی. مدعے کی بات نہیں کی گئی، کام کی بات نہیں کی گئی. جو انفارمیشن جو ہے وہ لوگ چاہ رہے تھے، جو انفارمیشن عوام چاہ رہی تھی، جو انفارمیشن دعا زہرا کے پیرنٹس چاہ رہے تھے وہ لانے کے بجائے الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. وہی کام ہوا ہے دعا زہرا کے پیرنٹس کے ساتھ. ان کی کردار کشی کی گئی، انہیں زمانے بھر میں رسوا کیا گیا. اگر یہ ساری باتیں دعا نے اپنی انویسٹیگیشن کے درمیان کہی بھی تھیں تو ان کو میڈیا پر لانے کا کیا فائدہ تھا؟ مجھے چیز سمجھ نہیں آتی. اگر دعا زہرا کے والد نے اور ان کی والدہ نے لو میرج کی بھی ہے یا ان کے اوپر ماضی میں کوئی قرض، کوئی ادھار یا ان کی فیملی میں کسی کے اوپر کوئی غبن کا کیس رہا بھی ہے یا وہ کہیں بھی بھگائے گئے ہیں، وہ سب پاسٹ تھا. دعا زہرا کے کیس میں اس پاسٹ کو سامنے لانے کی کیا تک بنتی تھی؟ اگر یہ ثابت بھی ہو جاتا ہے کہ دعا زہرا کے پیرنٹس نے بھاگ کر شادی کی، یہ ثابت بھی ہو جاتا ہے کہ ان کی فیملی میں کسی نے غبن کیا اور وہ کنٹری چھوڑ کر بھاگ گیا، تو اس سے دعا زہرا کے کیس کا کیا لینا؟ یہاں باتوں کو صرف گھمایا پھرایا گیا اور دعا زہرا کے کیس کو مزید کمپلیکیٹڈ کیا گیا. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے ان جرنلسٹس کے اوپر جنہوں نے دعا زہرا کے کیس میں بجائے اس کے کہ وہ اس فیملی کی انویسٹیگیشن کرتے جہاں دعا زہرا چلی گئی تھیں، جن کے پاس سے دعا زہرا برآمد ہوئی، ان کی انویسٹیگیشن کرنے کے بجائے، انہیں میڈیا پر لا کر سب کو دکھانے کے بجائے، ان کے انٹرویوز کرنے کے بجائے، ان کا فیملی بیک گراؤنڈ بتانے کے بجائے کہ ان کے گھر میں کون کون رہتا ہے اور ان کی کتنی شادیاں ہوئیں اور ان کی جو دعا کی جو سو کالڈ ساس ہے اس کی ماں کون ہے، اس کا باپ کون ہے، ظہیر کا جو باپ فوت ہو چکا اس کے ماں باپ کون ہیں، کون اکلوتا تھا، کون دکلوتا تھا، کس نے غبن کیے، کس نے چوریاں کی، کسی نے کبھی زندگی میں کون سا جو ہے وہ گناہ کیا، وہ سب دکھانے کے بجائے دعا زہرا کے پیرنٹس کو ٹارگٹ کیا گیا، جنہوں نے کہ خود جو ہے یہ کیس پولیس میں فائل کیا تھا، جو کہ خود اس سب کچھ کی انویسٹیگیشن چاہتے تھے کیونکہ انہیں حق تھا، کیونکہ انہیں رائٹ تھا. یہاں بجائے ان کے کہ ان کی جو ہے معلومات باہر لائی جاتی، جن کے اوپر کیس ہے، جن کو ملزم بتایا جا رہا ہے، ان کی معلومات باہر لانے کے بجائے دعا زہرا کے پیرنٹس کو ہی رسوا کر کے درگور کر کے چھوڑ دیا. آپ کو کیا لگتا ہے یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد، یہ سب کچھ سننے کے بعد جو کہ گزشتہ 2-2.5 ماہ سے میڈیا کے اوپر چل رہا ہے، کوئی اور پیرنٹس جو ہے وہ جو ہے نا وہ اتنی ہمت کریں گے؟ پاکستان کے کوئی اور پیرنٹس اتنی ہمت کریں گے، اتنی وہ جرأت کریں گے اگر کسی اور کی بچی کے ساتھ ایسا ہو جائے؟ ہر ماں باپ ڈرے گا، اور یہ ڈرانے کے لیے ہی کیا گیا، اتنا رسوا ڈرانے کے لیے ہی کیا گیا کہ کوئی بھی اپنی بیٹیوں کا پیچھا نہ کرے، کوئی بھی اپنے گمشدہ اولاد کو نہ ڈھونڈے. جس کی بیٹی، جس کا بچہ جہاں غائب ہو جائے وہ وہیں چپ کر کے صبر شکر کر کے رو دھو کے اپنے گھر میں خاموشی سے بیٹھ جائے، تاکہ کوئی یہ جرأت دوبارہ نہ کر سکے، اس ڈر سے کہ ہماری کردار کشی، ہماری جگ ہسائی اس میڈیا کے اوپر کی جائے گی، ہمارے گڑے ہوئے مردے اکھاڑے جائیں گے، ہمارے باپ دادا کو بھی یہاں لا کر رسوا کیا جائے. میں تو یہ کہوں گی کہ تف ہے ہماری سو کالڈ جرنلزم کے اوپر، اور تعلیم بھی واقعی ہم لوگوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکی. اور بہت افسوس کے ساتھ میں لوں گی اس وقت اجازت. چینل پر جو لوگ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور ہمیشہ کی طرح دعا اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے ہمیں اور ہمارے بچوں کو محفوظ. اللہ حافظ.